अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान कतर के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। आर्मी चीफ कहते हैं कतरी मुसल्लह फ़ौज के साथ दिफाई और सिक्योरिटी ताउन को फ़रोग़ देना चाहिए। ISPR के मुताबिक कतरी कमांडर ने अमन और इस्तेकाम के लिए पाक फ़ौज के किरदार की तारीफ़ की। कोरोना मुंह जोर हो गया। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 37 अफराद जाँ बहक। एक ही दिन में 2208 नए मरीज रजिस्टर्ड। मुल्क भर में अब तक 50,18,483 अफराद के टेस्ट किए गए। कोरोना वायरस, बलोचिस्तान हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन का फैसला। मास्क इस्तेमाल ना करने वालों के खिलाफ दफ़ा 144 के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। महकमा दाखिला हुकूमत बलोचिस्तान ने स्मार्ट लॉकडाउन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। गवर्नर्स में बेहतरी के बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। मुशीर खजाना कहते हैं मईशत की तरक्की के लिए सबको मिलकर काम करना है। पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल मुल्क है और सवाल ये है कि वसाइल से माला माल मुल्क के लोग गरीब क्यों हैं। नून लीग ने इदारों से टकरा कर अपनी सियासत को दफन कर दिया। शेख रशीद कहते हैं सियासत अपना रास्ता खुद बनाती है। बंद गली में दाखिल होना अक्लमंदी नहीं। शब्बर जैदी पर झूठ पर मबनी इल्ज़ाम लगाया गया। मौलाना फजलुर रहमान से गुजारिश करना चाहता हूं कि इल्ज़ाम से पहले तहकीक करें। लाहौर कलंदर्स के ख्वाब चकनाचूर। कराची किंग्स पहली बार PSL चैंपियंस बन गया। बाबर आजम ने जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए 63 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेली। चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड एहसान मानी कहते हैं पाकिस्तान सुपर लीग के तमाम मैच पाकिस्तान में कराकर वादा पूरा कर दिया। पाकिस्तानी खातून ताजिर आमना नासिर ने 8 अमरीकी स्टेवी अवार्ड्स जीत लिए। स्टेवी अवार्ड्स कारोबारी खवातीन, एग्जीक्यूटिव्स, मुलाजमीन और उनकी तंजीमों के लिए दुनिया के आला एजाज़ हैं। सईदा आमना ने तालीम के जरिए इनकलाब लाने की मुहिम की सरबराही भी की। कनाडा भर में कोरोना वायरस में इजाफे का सिलसिला जारी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 3,06,468 हो गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद 11,086 हो गई है। ओंटारियो और क्यूबेक में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले लॉन्ग टर्म केयर्स होम्स में फौज की तैनाती पर $53 मिलियन लागत आएगी। सीनियर फौजी अफसरान ने हाउस ऑफ कॉमन कमेटी को बताया कि दोनों सूबों में 54 केयर होम्स में तैनाती से मुताबिक सबक सीखे गए थे। साल 2021 के आखिर तक कनाडा के अक्सर शहरों को कोरोना वैक्सीन दी जा सकेगी। महकमा सेहत के हुकाम का कहना है कि हमें अभी भी क्लिनिकल डेटा, क्लिनिकल ट्रायल को देखना होगा ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि हमारे साथी मुतमईन हैं और दीगर वैक्सीनों की मंजूरी दें। साबिक कंजर्वेटिव रहनुमा एंड्रिया शेर ने स्पीकर के तौर पर खिदमात अंजाम देते हुए अपनी बहन की खिदमात हासिल की। कनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना था कि ये सारी सूरत हाल कंजर्वेटिव पार्टी के रहनुमाओं के लिए एक सवालिया निशान है। अमरीकी इंतखाबात को शफाफ कहने वाले एक और आला अफसर को नौकरी से हाथ धोना पड़ गए। ट्रंप के अमरीकी दाखिला सलामती के महकमे के डायरेक्टर को भी नौकरी से हाथ धोना पड़ गए। ट्रंप ने उन्हें बरतरफ कर दिया। सदर ट्रंप ने यह दावा भी किया है कि वोटिंग मशीनों के जरिए उनका वोट तब्दील किया गया। अफगानिस्तान से जल्दी में अफवाज निकालने की हमें भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का कहना है कि अफगानिस्तान में अभी भी बैनुल-अक़वामी दहशतगर्द तंजीमें हमारे मुमालिक को निशाना बनाने की मनसूबाबंदी कर सकते हैं। अमेरिका में कोरोना वायरस की वैक्सीन की फराहमी शुरू। अमेरिकी दवासाज कंपनी फाइजर ने कोरोना वायरस से बचाव की वैक्सीन के डिलीवरी पायलट प्रोग्राम का आगाज कर दिया। फाइजर की कोरोना वायरस की वैक्सीन के 90% से ज्यादा मौसर होने का दावा किया जा चुका है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 5,59,43,122 तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें 13,43,368 हो गईं। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने मुल्क में जुज़वी कर्फ्यू का ऐलान कर दिया, जिसके तहत नई पाबंदियां लागू होंगी। पाकिस्तान को ओसामा बिन लादेन के कत्ल के लिए की गई अमरीकी कार्रवाई की खबर देना तवक्को से ज्यादा आसान साबित हुआ था। साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा ने दावा किया है कि इस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी अमरीका की सूरत हाल को समझते थे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कमांडर कतर अमीरी एयरफोर्स से मुलाकात में कहा है कि पाकिस्तान कतर के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक कमांडर कतर अमीरी एयरफोर्स मेजर जनरल सालिम हमद अकील अलनाबत ने GHQ का दौरा किया, जहां उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। मुलाकात में बाहिमी पेशावराना दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान कतर के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। कतरी मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई और सिक्योरिटी ताउन को फ़रोग़ देना चाहते हैं। ISPR के मुताबिक कतरी कमांडर ने अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक फौज के किरदार की तारीफ की। इससे कबल कमांडर कतर अमीरी एयरफोर्स ने नेवल हेडक्वार्टर्स में नेवल चीफ एडमिरल अमजद न्याजी से मुलाकात की थी। मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर, सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में सरबरा पाक बहरिया ने समंदरी तहफ़्फ़ुज़, अमन को यकीनी बनाने के किरदार पर रोशनी डाली। इस मौके पर मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने बहरी सिक्योरिटी और इस्तेहकाम से मुतालिक पाक बहरिया की काविशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने फैसलाबाद में बरामद कुनंदगान और ताजिर बरादरान की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत की जिम्मेदारी है वो शहरियों को सहूलियात फराहम करे। मुल्की मसाइल की कमी में बल्दियाती निज़ाम अहम किरदार अदा करता है। पंजाब में नया बल्दियाती निज़ाम ला रहे हैं जो मुल्की तारीख का सबसे बेहतरीन निज़ाम होगा। इमरान खान ने कहा कि फैसलाबाद जैसा शहर कभी भी सिर्फ सूबाई तरक्याती फ़ंड से ठीक नहीं हो सकता। सिर्फ लाहौर पर पैसा खर्च करेंगे तो पंजाब के बाकी शहर पीछे रह जाएंगे। नए निज़ाम में हर शहर का अपना इलेक्शन होगा, यानी मेयर का बराह रास्त इलेक्शन होगा। बिलवास्ता इलेक्शन नहीं होगा कि पहले UC नाजिम का इलेक्शन हो जो मेयर मुंतखब करे, क्योंकि इस निज़ाम में पैसा चलता है। वो निज़ाम नाकाम हो चुका है। मेयर अपनी काबीना मुंतखब करेगा जिसमें माहिरीन होंगे, मसलन आबी माहिरीन और माहिरीन तालीम। डायरेक्ट इलेक्शन मेयर का होगा, फिर मेयर अपनी कैबिनेट सेलेक्ट करेगा, उसके अंदर एक्सपर्ट्स होंगे, पानी के एक्सपर्ट्स होंगे, उसके अंदर एजुकेशनिस्ट होंगे, तो वो शहर एक पूरी तरह एक सेल्फ सस्टेनिंग शहर बनेगा और फिर अपने पैसे इकट्ठे करेगा। तो उसके लिए ये भी है कि इतने बड़े बड़े शहरों में अपना एक हाई कोर्ट बनना चाहिए ताकि अपने मसले आपके यहीं हल हो। फैसलाबाद में हाई कोर्ट बेंच के क़याम की बात से भी मुत्तफिक हूँ। एक दिन आएगा कि मैनचेस्टर कहेगा कि फैसलाबाद हमसे आगे निकल गया। इंसान को सोच बड़ी रखनी चाहिए। जिस तरह मैनचेस्टर कहते हैं, इंशाल्लाह एक दिन मैनचेस्टर कहेगा कि वो फैसलाबाद एक शहर था जो हमारे ऊपर बेस होकर तो हमारे से आगे निकल गया। इमरान खान ने बताया कि हुकूमत ने मईशत से मुतालिक मुश्किल फैसले किए। मुश्किल हालात में हमारे दोस्त ममालिक ने मुआशी तौर पर मदद की। 60 की दहाई में पाकिस्तान की तरक्की की मिसालें दी जाती थीं। दुबई के शेख पाकिस्तान अपनी छुट्टियां मनाने आते थे। हम कैसे नीचे आए, ये बहुत दुख भरी कहानी है। भुट्टो ने इस्लामी सोशलिज्म के नाम पर कौमियाने का अमल शुरू किया, हालांकि उस वक्त हमारी सनतें तरक्की कर रही थीं। इससे सनती तरक्की रुक गई। मुल्क में थोड़े से लोगों के पास बहुत सा पैसा आया। हमें चाहिए था कि ऐसा कानून बनाते कि गरीबों के पास पैसा जाता। मुल्क में गुर्बत इस वक्त बढ़ती है जब एक ख़ास तबका मुल्की दौलत खर्च करता है। मुनाफा कमाना जुर्म नहीं है, लेकिन जायज़ तरीके से पैसा बनाया जाए और टैक्स दिया जाए। नाजायज़ मुनाफाखोरी न की जाए, जैसे चीनी माफिया ने गठ जोड़कर चीनी महंगी की। हुकूमत इसके खिलाफ है। यानी पाकिस्तान एक बड़ी ऊपर की ट्रेजेक्टरी पे जा रहा था, लेकिन कहा यह जाता था कि 22 ख़ानदानों के अंदर सारी पाकिस्तान की दौलत महदूद हो गई। ये 22 ख़ानदान का पूरा एक चला कि पाकिस्तान में थोड़े से लोगों के पास पैसा जमा हो गया। की भी सैलरीज का आपने ध्यान रखना। बहुत बहुत शुक्रिया। कोरोना वायरस ने मजीद 33 जिंदगियां निगल लीं, जिसके बाद अमवात की तादाद 7,230 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 3,63,380 हो गई। इस हवाले से मजीद जानते हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,208 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,11,626, सिंध में 1,57,432, खैबर पख्तूनख्वा में 42,815, बलूचिस्तान में 16,529, गिलगित बल्तिस्तान में 4,467, इस्लामाबाद में 24,871, जबकि आज़ाद कश्मीर में 5,640 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 50,18,483 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 38,544 नए टेस्ट किए गए। अब तक 3,25,788 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,551 मरीजों की हालत तशवीशनाक है।
پاکستان میں کرونا سے ایک دن میں 37 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 7,230 ہو گئی۔ پنجاب میں 2,509، سندھ میں 2,760، خیبر پختونخوا میں 1,318، اسلام آباد میں 263، بلوچستان میں 156، گلگت بلتستان میں 93 اور آزاد کشمیر میں 131 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ بلوچستان حکومت نے کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے مد نظر صوبے بھر میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ حکومت بلوچستان نے کورونا وائرس کے بڑھتے ہوئے کیسز کے باعث صوبے بھر میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ داخلہ حکومت بلوچستان نے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز والے علاقوں میں لاک ڈاؤن کیا جائے گا، جبکہ سرکاری اور نجی دفاتر، ٹرانسپورٹ اور شاپنگ مال سمیت تمام مقامات پر ماسک لازمی قرار دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ماسک استعمال نہ کرنے والوں کے خلاف دفعہ 144 کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبے کے تمام تفریحی مقامات شام 6 بجے کے بعد بند کر دیے جائیں گے۔ شاپنگ مالز، مارکیٹ، شادی ہال اور ریسٹورنٹس بھی رات 10 بجے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ تعلیمی اداروں کی بندش کا فیصلہ 23 نومبر کو ہونے والے اجلاس میں کیا جائے گا۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کا کہنا ہے کہ جدید پاکستان کے لیے وفاقی اور صوبے کی سطح پر گورننس میں بہتری لانا ہوگی۔ موجودہ حکومت کی برآمدات اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ پر توجہ مرکوز ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ نے دی فیوچر سمٹ سے ویڈیو لنک خطاب کے دوران کہا کہ ماضی کو سمجھے بغیر پیش رفت مشکل ہے۔ پاکستان کی 72 سالہ تاریخ میں سیاسی استحکام نہیں رہا اور کوئی بھی وزیر اعظم اپنی مقررہ میعاد پوری نہ کر سکا۔ عبدالحفیظ شیخ نے کہا کہ کورونا کے باوجود پاکستانی معیشت نے مثبت کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ حکومت نے احساس پروگرام کے تحت مستحقین میں مالی امداد تقسیم کی اور کورونا صورتحال میں حکومت نے کاروباری برادری کے لیے خصوصی پیکج دیا۔ مشیر خزانہ نے کہا کہ برآمدات بڑھانے کے لیے حکومت نے متعدد اقدامات کیے، سستے قرضے دیے گئے اور گزشتہ سال 250 ارب روپے کے ری فنڈز دیے گئے، جبکہ اب حکومت نے انڈسٹری کے لیے سستی بجلی کا پیکج دیا ہے۔ ملک میں اب اضافی بجلی رعایتی ٹیرف پر استعمال کی جا سکے گی۔ اب اگر صنعتوں کی اضافی پیداوار ہوگی تو معاشی ترقی میں بھی مدد ہوگی۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا ہے کہ جو باہر بیٹھ کر ملک دشمن بیانیاں دے، اس کی بات پر کون یقین کرے گا۔ کل سے کراچی سرکولر ریلوے چلانے جا رہے ہیں۔ 15 کوچز کا کراچی سٹی اسٹیشن سے افتتاح ہوگا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے ریلوے شیخ رشید نے کہا کہ گلگت بلتستان میں زندگی میں پہلی بار شفاف الیکشن دیکھا۔ گلگت بلتستان انتخابات سے جمہوریت کی جیت ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کی اس ماہ کے آخر میں گلگت بلتستان میں 2/3 اکثریت ہوگی۔ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان نے کہا جو حلقہ کھولنا چاہیں کھولیں گے۔ شیخ رشید نے کہا کہ کبھی کہتے ہیں سارا کام دوسروں نے خراب کیا ہے، کبھی کہتے ہیں دوسروں سے بات کریں گے، اب یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے۔ کیا اسٹیبلشمنٹ آسمان سے اتری ہے؟ وہ بھی انہی کی ہے۔ سیاستدانوں کو سیاستدانوں سے ہی بات کرنا پڑتی ہے۔ پوری فوج عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے بات بھی نواز شریف کے بیانیے کی نفی ہے۔ پاکستان میں مافیا بھی بدنام ہو گیا ہے۔ ہر کیس کے پیچھے ایک چہرہ ہوتا ہے، کوئی استعفیٰ نہیں دے گا۔ اور اب یہ کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے۔ اسٹیبلشمنٹ آسمان سے اتری ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی انہی کی ہے۔ اور جب سیاستدانوں سے بات نہیں کرتے اور غیر سیاسی لوگوں کی بات چیت کو وہ زیادہ اہمیت اور وزن دیتے ہیں تو پھر تو یہ بھی نواز شریف کے بیانیہ کی نفی ہے۔ شیخ رشید نے کہا کہ آپ آئندہ سال بھی رو رہے ہوں گے کہ پی ٹی آئی نے حکومت بنا لی، اپوزیشن شوق سے جلسے کرے، کورونا کی صورتحال کا پتہ چل جائے گا۔ پی ڈی ایم لوگوں کو کورونا سے نہیں بچانا چاہتی۔ 30 دسمبر تک کورونا مزید پھیلا تو حکومت کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوگا۔ کابینہ میں ملک بھر میں ماسک کی مفت تقسیم کی بات کی ہے۔ اور مجھے خوف ہے کہ اگر اگلے مہینے تک، دسمبر تک، 30 دسمبر تک یہ کووڈ-19 زیادہ پھیل گیا تو یہ صرف اپوزیشن کا مسئلہ نہیں، حکومت کے لیے بھی بہت بڑا مسئلہ ہوگا۔ اور میں نے کیبنٹ میں کل پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کی ہے کہ سارے ملک میں مفت ماسک بانٹے جائیں۔
شیخ رشید نے کہا کہ 14 کلومیٹر نیا ٹریک بحال کیا ہے، اس کو بہتر کیا جائے گا۔ 42 کلومیٹر تک 2 پھیرے لگائے جائیں گے، یہ 8 پھیرے لگا سکے گی اور 48 کلومیٹر پر سندھ حکومت پل اور کراسنگ بنائے گی اور اگلے مرحلے میں اورنگی سے سٹی اسٹیشن تک ٹرین چلائی جائے گی۔ اگلا مرحلہ کراچی سٹی سے اورنگی تک ہے، یہ 14 کلومیٹر ہے اور مرحلہ وار انشاءاللہ سال 1.5 سال میں یا میکسیمم 2 سال میں ایک تاریخی KCR کراچی کے لوگوں کو دیں گے۔ کراچی کنگز لاہور قلندرز کو 5 وکٹ سے شکست دے کر پہلی بار PSL چیمپئنز بن گیا۔ بابر اعظم کو پورے ٹورنامنٹ میں زیادہ سکورز کرنے پر نہ صرف بہترین بلے باز بلکہ مین آف دی ٹورنامنٹ ایوارڈ بھی دیا گیا، جبکہ شاہین آفریدی کو بہترین بالر اور بین ڈینگ کو بہترین وکٹ کیپر کا ایوارڈ دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان سپر لیگ کے 5ویں ایڈیشن کے بڑے مارکے میں لاہور قلندرز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹ کے نقصان پر 134 رنز بنائے، جس کے جواب میں کراچی کنگز نے بابر اعظم کی شاندار نصف سنچری کی بدولت لاہور قلندرز کو 5 وکٹ سے شکست دے دی۔ کراچی کنگز کی جانب سے شرجیل خان اور بابر اعظم نے ٹیم کو جارحانہ آغاز فراہم کیا، تاہم شرجیل تیسرے اوور میں 13 رنز بنا کر پیویلین واپس لوٹ گئے۔ بابر اعظم نے ایلیکس ہیلز کے ساتھ اسکور بورڈ کو آگے بڑھایا، تاہم 49 کے مجموعی اسکور پر ایلیکس بھی 11 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے، جس کے بعد چیڈوک والٹن اور بابر اعظم کے درمیان 50 رنز کی اہم شراکت قائم ہوئی۔ اس دوران بابر اعظم نے انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف وکٹ روکی رکھی بلکہ اسکور بورڈ کو بھی آگے بڑھایا۔ In the air. Has he got enough of it? He definitely has. And it all just... بابر اعظم نے 39 گیندوں پر اپنی نصف سنچری مکمل کی، جس میں 6 چوکے شامل تھے، جبکہ والٹن نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیتے ہوئے 22 رنز کی اننگز کھیلی۔ افتخار احمد صرف 4 رنز کے مہمان ثابت ہوئے۔ بابر اعظم نے 63 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی۔ اس سے قبل لاہور قلندرز کے کپتان سہیل اختر نے کراچی کنگز کے خلاف ٹاس جیت کر پہلے خود بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا تو فخر زمان اور تمیم اقبال بیٹنگ کے لیے میدان میں اترے اور محتاط اندازے میں بیٹنگ کرتے ہوئے پاور پلے میں بغیر کوئی وکٹ گنوائی 37 رنز بنائے اور انہیں اوپنرز نے انتہائی سست بیٹنگ کرتے ہوئے 10 اوورز میں 68 رنز بنائے۔ پاکستان کی ابھرتی خاتون تاجر اور سماجی کارکن سیدہ آمنہ ناصر جمال نے امریکہ میں 8 اسٹیوی ایوارڈز جیت لیے، جن میں 7 چاندی اور 1 کانسی کا اسٹیوی ایوارڈ شامل ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان کی ابھرتی خاتون تاجر اور سماجی کارکن سیدہ آمنہ ناصر جمال نے امریکہ میں 8 اسٹیوی ایوارڈز جیت لیے، جن میں 7 چاندی اور 1 کانسی کا اسٹیوی ایوارڈ شامل ہے۔ پریس ریلیز کے مطابق امریکہ میں ہر سال دنیا کے سب سے بڑے کاروباری ایوارڈز کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ سیدہ آمنہ ناصر جمال کا انتخاب بزنس اینڈ وومن برائے 17ویں سالانہ اسٹیوی ایوارڈز میں 3500 سے زائد نامزدگیوں میں حتمی طور پر 8 اقسام کے لیے نامزد کیا گیا، جو امپلائی آف دی ایئر خاتون ایگزیکٹو ہیں۔ سیدہ آمنہ نے تعلیم کے ذریعے انقلاب لانے کی مہم کی سربراہی کی۔ اس ٹی وی ایوارڈز کاروباری خواتین، ایگزیکٹوز، ملازمین اور ان کی تنظیموں کے لیے دنیا کے اعلیٰ اعزاز ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔